जैसे कि हमने पिछले दिनों सुन रखा है कि जादूगरों के खिलाफ एक बिल पास हुआ है। असेंबली में एक करारदाद पेश की गई, एक बिल पेश किया गया जो पास हुआ है, जिसमें हमारे कानून में एक दफा ऐड की गई है जो 297A के तहत जादू, टूना और इस तरह के टोटके करने वालों के खिलाफ प्रॉपर एक्शन लिया जाएगा। और ये बड़ी एक मुझे अच्छा पॉइंट लगा है, चूंकि मैंने 6 साल 2 साल पहले मैं इस पर कई बार बात कर चुका हूँ। जो हमारे इलाके और दूसरे इलाकों में हमारे मेरे को जानने वाले दोस्त अहबाब थे जो असेंबलियों में इन चीज़ों पर काम कर सकते थे, MNA MPS वगैरह, तो मैं उनके सामने भी बारहा ये चीज़ रख चुका था कि हमें इस पर काम करना चाहिए, ये काम करना चाहिए, ये बड़ा ज़रूरी है। अगर ये ऐसे हो जाए, वो कहते थे यार कर्ज तो लेंगे लेकिन ये पॉसिबल नहीं है, मतलब इसमें फिर सारे लोग यहाँ तो शामिल होंगे, जो अच्छा इलाज करने वाले, बुरा इलाज करने वाले, हमारे पास पैमाना क्या है। मैंने इस पर गौर से पढ़ा। इसमें तो ओवरऑल बिल में मतलब ओवरऑल हर तरह के लोगों को शामिल किया गया है कि हर तरह के जो इलाज करने वाले और दूसरे लोग हैं उन पर ये चीज लग सकती है। मेरी गवर्नमेंट से कुछ तजावीज हैं कि आप इस चीज को, जैसे हम देखते हैं गल्फ में, अरब में, इस पर प्रॉपर यानी किया जाता है काम। जिस बंदे को, इसके लिए चेक एंड बैलेंस रखें। और चाहिए कि जैसे एक डॉक्टर का लाइसेंस होता है वैसे ही एक राकी का, एक मुआलिज का, एक कुरान से इलाज करने वाले का भी लाइसेंस हो। नंबर 1 पहली तजवीज कि आप रुकिया का लाइसेंस उसे देंगे, दम करने का, इलाज करने का लाइसेंस उसे देंगे जिस बंदे के पास कम अज कम कोई ना कोई डिग्री होगी, उसके पास MA के बराबर हो, ठीक है, उसके पास कोई डिग्री हो जिसमें वो उसने इस्लामिक स्टडीज कुछ चीजें की हों, उसको कुरान पाक की तालीमात का पता हो, वो कोई जादूगर ना हो। कोई आप पैनल बना दें, कोई आप मतलब कुछ पैनल बना दे कि भाई ये प्रोसेस है, इसमें आपकी डिग्रियां वेरीफाई होंगी, इसमें आपका जो है वो इंटरव्यू होगा, इसमें आपका ये चीजें चेक करेंगी जाएंगी और आपसे आपका तरीका इलाज पूछा जाएगा। और तरीका इलाज अगर आपका कुरान और हदीस और इन चीजों के खिलाफ नहीं है तो आपको अलाउ किया जाएगा और आपको लाइसेंस दिया जाएगा। ये एक अच्छा अमल है, लेकिन इसमें सब लोगों का रगड़ा ना लगाएं। आप जादूगरों को खींचे, क्योंकि इसमें बहुत सारे आपको मुफ्तियाने कराम मिलेंगे, बहुत बड़े बड़े इस्लामिक स्कॉलर मिलेंगे जो इलाज बिल कुरान करते हैं, तो वो उनसे आप मुस्तफीद हों, उनसे मशावरत करें, एक टीम बनाएं, इस पर प्रॉपर एक लाइसेंस बनाएं। जो लोग इलाज करेंगे, इलाज सिर्फ वही करेगा जिसके पास लाइसेंस होगा। विदाउट लाइसेंस कोई इलाज नहीं कर सकेगा। इस तरह का जो है वो सिस्टम लाएं जो गल्फ में, अरब में चल रहा है। अरब में आप चले जाएं, मैं जाता हूं, हम तसरीह के बगैर इलाज नहीं कर सकते। मुझे मेरे बहुत सारे साथियों ने कहा कि हम आए, आपकी तसरीह बनाते हैं, हम एक मकतब खोलते हैं, हम प्रॉपर सिस्टम बनाते हैं। लेकिन मैंने कहा नहीं, मैं इधर पाकिस्तान में काम करना चाह रहा हूँ, मेरे अपने ये मामला है कि मैं काम करूं, इधर इलाज करूं, लोगों को इधर फायदा पहुंचाऊं। तो ये चीजें अगर हो जाएं तो बड़ा बेस्ट हो सकता है। तो मेरी ये चंद एक राय है। बाकी ये बहुत अच्छा अमल है, जिसने भी किया, जिसने भी करवाया, अल्लाह ताला उनको अजर दे और अल्लाह ताला हमारे मुल्क से ये शर को ख़त्म करे। जितनी एडवर्टाइजमेंट फेसबुक, सोशल मीडिया और दूसरी प्लेटफॉर्म्स पे चलती थी वो भी बंद होनी चाहिए, ताकि ये शर जितना कम हो सके उतना अच्छा है। अल्लाह से दुआ, अल्लाह ताला हमें समझने की, अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जैसे कि हमने पिछले दिनों सुन रखा है कि जादूगरों के खिलाफ एक बिल पास हुआ है। असेंबली में एक करारदाद पेश की गई, एक बिल पेश किया गया जो पास हुआ है, जिसमें हमारे कानून में एक दफा ऐड की गई है जो 297A के तहत जादू, टूना और इस तरह के टोटके करने वालों के खिलाफ प्रॉपर एक्शन लिया जाएगा। और ये बड़ी एक मुझे अच्छा पॉइंट लगा है, चूंकि मैंने 6 साल 2 साल पहले मैं इस पर कई बार बात कर चुका हूँ। जो हमारे इलाके और दूसरे इलाकों में हमारे मेरे को जानने वाले दोस्त अहबाब थे जो असेंबलियों में इन चीज़ों पर काम कर सकते थे, MNA MPS वगैरह, तो मैं उनके सामने भी बारहा ये चीज़ रख चुका था कि हमें इस पर काम करना चाहिए,
یہ کام کرنا چاہیے، یہ بڑا ضروری ہے۔ اگر یہ ایسے ہو جائے، وہ کہتے تھے یار قرض تو لیں گے لیکن یہ پاسبل نہیں ہے، مطلب اس میں پھر سارے لوگ یہاں تو شامل ہوں گے، جو اچھا علاج کرنے والے، برا علاج کرنے والے، ہمارے پاس پیمانہ کیا ہے؟ میں نے اس پر غور سے پڑھا، اس میں تو اوور آل بل میں مطلب اوور آل ہر طرح کے لوگوں کو شامل کیا گیا ہے کہ ہر طرح کے جو علاج کرنے والے اور دوسرے لوگ ہیں ان پر یہ چیز لگ سکتی ہے۔ میری گورنمنٹ سے کچھ تجاویز ہیں کہ آپ اس چیز کو، جیسے ہم دیکھتے ہیں غلف میں، عرب میں اس پر پراپر یعنی کیا جاتا ہے کام، جس بندے کو اس کے لیے چیک اینڈ بیلنس رکھیں، اور چاہیے کہ جیسے ایک ڈاکٹر کا لائسنس ہوتا ہے ویسے ہی ایک راکی کا، ایک معالج کا، ایک قرآن سے علاج کرنے والے کا بھی لائسنس ہو۔ نمبر 1 پہلی تجویز کہ آپ رقیہ کا لائسنس اسے دیں گے، دم کرنے کا، علاج کرنے کا لائسنس اسے دیں گے جس بندے کے پاس کم از کم کوئی نہ کوئی ڈگری ہوگی، اس کے پاس ایم اے کے برابر ہو، ٹھیک ہے، اس کے پاس کوئی ڈگری ہو جس میں اس نے اسلامک سٹڈیز کچھ چیزیں کی ہوں، اس کو قرآن پاک کی تعلیمات کا پتہ ہو، وہ کوئی جادوگر نہ ہو، کوئی آپ پینل بنا دیں، کوئی آپ مطلب کچھ پینل بنا دیں کہ بھائی یہ پروسیس ہے، اس میں آپ کی ڈگریاں ویریفائی ہوں گی، اس میں آپ کا جو ہے وہ انٹرویو ہوگا، اس میں آپ کا یہ چیزیں چیک کریں جائیں گی، اور آپ سے آپ کا طریقہ علاج پوچھا جائے گا، اور طریقہ علاج اگر آپ کا قرآن و حدیث اور ان چیزوں کے خلاف نہیں ہے تو آپ کو الاؤ کیا جائے گا اور آپ کو لائسنس دیا جائے گا۔ یہ ایک اچھا عمل ہے، لیکن اس میں سب لوگوں کا رگڑا نہ لگائیں، آپ جادوگروں کو کھینچیں، کیونکہ اس میں بہت سارے آپ کو مفتیان کرام ملیں گے، بہت بڑے بڑے اسلامک سکولر ملیں گے جو علاج بالقرآن کرتے ہیں، تو وہ ان سے آپ مستفید ہوں، ان سے مشاورت کریں، ایک ٹیم بنائیں، اس پر پراپر ایک لائسنس بنائیں۔ جو لوگ علاج کریں گے، علاج صرف وہی کرے گا جس کے پاس لائسنس ہوگا، وداؤٹ لائسنس کوئی علاج نہیں کر سکے گا۔ اس طرح کا جو ہے وہ سسٹم لائیں جو غلط میں عرب میں چل رہا ہے۔ عرب میں آپ چلے جائیں، میں جاتا ہوں، ہم تصریح کے بغیر علاج نہیں کر سکتے۔ مجھے میرے بہت سارے ساتھیوں نے کہا کہ ہم آئیں، آپ کی تصریح بناتے ہیں، ہم ایک مکتب کھولتے ہیں، ہم پراپر سسٹم بناتے ہیں، لیکن میں نے کہا نہیں، میں ادھر پاکستان میں کام کرنا چاہ رہا ہوں، میرے اپنے یہ معاملات ہے کہ میں کام کروں، ادھر علاج کروں، لوگوں کو ادھر فائدہ پہنچاؤں۔ تو یہ چیزیں اگر ہو جائیں تو بڑا بیسٹ ہو سکتا ہے۔ تو میری یہ چند ایک رائے ہیں، باقی یہ بہت اچھا عمل ہے، جس نے بھی کیا، جس نے بھی کروایا، اللہ تعالیٰ ان کو اجر دے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے ملک سے یہ شر کو ختم کرے۔ جتنی ایڈورٹائزمنٹ فیس بک، سوشل میڈیا اور دوسری پلیٹ فارمز پہ چلتی تھیں وہ بھی بند ہونی چاہیے، تاکہ یہ شر جتنا کم ہو سکے اتنا اچھا ہے۔ اللہ سے دعا اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جیسے کہ ہم نے پچھلے دنوں سن رکھا ہے کہ جادوگروں کے خلاف ایک بل پاس ہوا ہے، اسمبلی میں ایک قرارداد پیش کی گئی، ایک بل پیش کیا گیا جو پاس ہوا ہے، جس میں ہمارے قانون میں ایک دفعہ ایڈ کی گئی ہے جو 297A کے تحت جادو، ٹونا اور اس طرح کے ٹوٹکے کرنے والوں کے خلاف پراپر ایکشن لیا جائے گا۔ اور یہ بڑی ایک مجھے اچھا پوائنٹ لگا ہے، چونکہ میں نے 2 سال پہلے میں اس پر کئی بار بات کر چکا ہوں، جو ہمارے علاقے اور دوسرے علاقوں میں میرے کو جاننے والے دوست احباب تھے جو اسمبلیوں میں ان چیزوں پر کام کر سکتے تھے، MNA MPS وغیرہ، تو میں ان کے سامنے بھی بارہا یہ چیز رکھ چکا تھا کہ ہمیں اس پر کام کرنا چاہیے، یہ کام کرنا چاہیے، یہ بڑا ضروری ہے۔ اگر یہ ایسے ہو جائے، وہ کہتے تھے یار قرض تو لیں گے لیکن یہ پاسبل نہیں ہے، مطلب اس میں پھر سارے لوگ یہاں تو شامل ہوں گے، جو اچھا علاج کرنے والے، برا علاج کرنے والے، ہمارے پاس پیمانہ کیا ہے؟ میں نے اس پر غور سے پڑھا، اس میں تو اوور آل بل میں مطلب اوور آل ہر طرح کے لوگوں کو شامل کیا گیا ہے کہ ہر طرح کے جو علاج کرنے والے اور دوسرے لوگ ہیں ان پر یہ چیز لگ سکتی ہے۔ میری گورنمنٹ سے کچھ تجاویز ہیں کہ آپ اس چیز کو، جیسے ہم دیکھتے ہیں غلف میں، عرب میں اس پر پراپر یعنی کیا جاتا ہے کام، جس بندے کو اس کے لیے چیک اینڈ بیلنس رکھیں، اور چاہیے کہ جیسے ایک ڈاکٹر کا لائسنس ہوتا ہے ویسے ہی ایک راکی کا، ایک معالج کا، ایک قرآن سے علاج کرنے والے کا بھی لائسنس ہو۔
नंबर 1 पहली तजवीज कि आप रुकिया का लाइसेंस उसे देंगे, दम करने का, इलाज करने का लाइसेंस उसे देंगे जिस बंदे के पास कम से कम कोई ना कोई डिग्री होगी, उसके पास एमए के बराबर हो, ठीक है, उसके पास कोई डिग्री हो जिसमें वो उसने इस्लामिक स्टडीज कुछ चीजें की हों, उसको कुरान पाक की तालीमात का पता हो, वो कोई जादूगर ना हो, कोई आप पैनल बना दें, कोई आप मतलब कुछ पैनल बना दे कि भाई ये प्रोसेस है, इसमें आपकी डिग्रियां वेरीफाई होंगी, इसमें आपका जो है वो इंटरव्यू होगा, इसमें आपका ये चीजें चेक करेंगी जाएंगी और आपसे आपका तरीका इलाज पूछा जाएगा। और तरीका इलाज अगर आपका कुरान और हदीस और इन चीजों के खिलाफ नहीं है तो आपको अलाउ किया जाएगा और आपको लाइसेंस दिया जाएगा। ये एक अच्छा अमल है, लेकिन इसमें सब लोगों का रगड़ा ना लगाएं, आप जादूगरों को खींचे, क्योंकि इसमें बहुत सारे आपको मुफ्तियान इकराम मिलेंगे, बहुत बड़े बड़े इस्लामिक स्कॉलर मिलेंगे जो इलाज बिल कुरान करते हैं, तो वो उनसे आप मुस्तफीद